Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन, co-chairman टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर TOG TV आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेम्पल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TV को खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेम्पल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उनके साथ खादमों और सेलिब्रिटीज की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के ऊपर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब करके उसके जरिए वर्शिप, टीचिंग्स और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 148 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट अटॉनमेंट सैक्रिफाइस, मसीह कफारा की कुर्बानी। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट अटॉनमेंट सैक्रिफाइस यानी मसीह कफारा की कुर्बानी का मुकशफा बताएं और कफारा पाक मकाम में और कफारा का खून साल में एक बार पाक तरीन मकान में और मसीह का खून आसमानी पाक तरीन मकान में, इसका फर्क बताएं और अब खुदा गुनाह मंसूब नहीं करता का भेद बताएं और पर्दा का फट जाना इसके बारे में भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्म मसीह में कफारा जो मसीह ने दिया और कफारा की तालीम पुराने अहदनामा में अज़ाज़ील के लिए बियाबान में बकरा का छोड़ना और मसीह में पूरा होना इसके बारे में बताएं और कफारा की कुर्बानी का खैमे से बाहर जलाया जाना और मसीह में इसका पूरा होना और कलीसिया के लिए इसमें क्या सबक है और इसकी क्या अहमियत है इसके बारे में भी बताएं। अपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप जिनाज़न आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। अहबार की किताब 16वां बाब 5वीं आयत से 10वीं आयत तक। और बनी इसराइल की जमात से खता की कुर्बानी के लिए 2 बकरे और सोख्ती कुर्बानी के लिए 1 मेंढा ले और हारून खता की कुर्बानी के बछड़े को जो उसकी तरफ से है गुजरान कर अपने और अपने घर के लिए कफारा दे। फिर उन दोनों बकरों को लेकर उनको खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर खुदावंद के हजूर खड़ा करे और हारून उन दोनों बकरों पर चिट्ठियां डाले, एक चिट्ठी खुदावंद के लिए और दूसरी अज़ाज़ील के लिए हो। और जिस बकरे पर खुदावंद के नाम की चिट्ठी निकले उसे हारून लेकर खता की कुर्बानी के लिए चढ़ाए, लेकिन जिस बकरे पर अज़ाज़ील के नाम की चिट्ठी निकले वो खुदावंद के हजूर जिंदा खड़ा किया जाए ताकि उससे कफारा दिया जाए और वो अज़ाज़ील के लिए बियाबान में छोड़ दिया जाए। इब्रानी 10वां बाब 4, 5वीं आयत। बल्कि वो कुर्बानियाँ साल ब साल गुनाहों को याद दिलाती हैं, क्योंकि मुमकिन नहीं कि बैलों बकरों का खून गुनाहों को दूर करे। इसलिए वो दुनिया में आते वक्त कहता है कि तूने कुर्बानी और नजर को पसंद ना किया, बल्कि मेरे लिए एक बदन तैयार किया। इब्रानियों 9वां बाब 11वीं आयत से 14वीं आयत तक। लेकिन जब मसीह आइंदा की अच्छी चीज़ों का सरदार काहिन होकर आया तो उस बुजुर्ग तर और कामिल तर खैमा की राह से जो हाथों का बना हुआ यानी इस दुनिया का नहीं और बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं बल्कि अपना ही खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया और अब्दी खलासी कराई। क्योंकि जब बकरों और बैलों के खून और गाय की राख और नापाकों पर छिड़के जाने से ज़ाहिरी पाकीज़गी हासिल होती है, तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अज़ली रूह के वसीला से खुदा के सामने बेऐब कुर्बान कर दिया, तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों ना पाक करेगा ताकि जिंदा खुदा की इबादत करें। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं
और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की मिनिस्ट्री, क्राइस्ट का तजस्सुम, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा हाई प्रीस्ट के तौर पर हमारी शिफायत करता है। सेकंड कमिंग में बादशाहों का बादशाह होने की हैसियत से कलीसिया को लेने के लिए आ रहा है। 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग क्राइस्ट एटॉनमेंट सैक्रिफाइस, मसीह कफारा की कुर्बानी, और पिक्स फर्स्ट 7 बिलीवर्स, जैसा कि हवाला जात पढ़ेंगे। और तो यीशु मसीह के अंदर तमाम 5 फोल्ड सैक्रिफाइस, जो सोखती कुर्बानी, नजर की कुर्बानी, सलामती की कुर्बानी, गुनाह की कुर्बानी, जुर्म की कुर्बानी, ये तमाम कुर्बानियां पूरी होती हैं। और जब योम कफारा के ऊपर कुर्बानी दी जाती थी, ये कफारा के लिए होती और ये खता की यानी गुनाह की कुर्बानी गुजरानी जाती। और जब हम क्राइस्ट के हवाला से तमाम कुर्बानियां मसीह में पूरी हुई, तो योम कफारा के ऊपर जो सैक्रिफाइस खता की कुर्बानी दी जाती थी यानी गुनाह की कुर्बानी दी जाती थी, तो यीशु मसीह मेरे लिए, आपके लिए सलीब के ऊपर मसलूब हुआ। और यूं तमाम कुर्बानियां और कफारा की कुर्बानी जो योम कफारा के ऊपर दी जाती थी, ईद फसा के मौका के ऊपर यीशु मसीह ने अपनी जान को सलीब पर कुर्बान करके यूं कफारा की कुर्बानी दी। यानी यीशु मसीह मेरा आपका फिदिया देने वाला, हमारा इब्जी ठहरा। उसने अपने खून से हमें खरीदा है और अपनी जान देकर हमारे गुनाहों का कफारा दिया, हमारे गुनाहों को दूर फेंक दिया। तो यूं जब हम कफारा की सैक्रिफाइस के हवाला से बात करते हैं और अहबार की किताब के अंदर जो खता की कुर्बानी योम कफारा के ऊपर गुजरानी जाती थी, उस हवाला को हमने पढ़ा है। और यसाया 53 बाब के अंदर यही लिखा है कि वो हमारी खताएं उठाकर ले गया, हमारे गमों को बर्दाश्त किया। और बाइबल में लिखा कि जब वो अपनी जान गुनाह की कुर्बानी के लिए गुजरानेगा तो अपनी नस्ल को देखेगा। तो खता की कुर्बानी यानी सिन ऑफरिंग के तौर पर योम कफारा के ऊपर अहबार की किताब 16वें बाब के मुताबिक 2 बकरे जो गुजराने जाते थे, ये योम कफारा के ऊपर कौम की खताओं को दूर करने के लिए उनका कफारा दिया जाता और ये साल में एक बार कफारा दिया जाता। तो ये डिटेल के साथ जैसे दीगर कुर्बानियों के हवाला से मैं बता चुका हूं, तो आज नहायत अहम तालीम कफारा के हवाला से जो हमें समझ आनी चाहिए। और हिब्रू वर्ड कफार है जिसका मतलब टू कवर है और एक मतलब एटॉनमेंट है। टू कवर और एटॉनमेंट दोनों ही के मानी के अंदर यीशु मसीह ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और दोनों ही के हवाला से मैं कफारा की इस तालीम के ऊपर बात करना चाहूंगा। और जब हम कफारा की बात करते हैं तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर इसकी बुनियाद है। हर बात जो न्यू टेस्टमेंट के अंदर पूरी हुई, उसकी बेस, उसकी तालीम हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिलती है। और ओल्ड टेस्टमेंट में अहबार की किताब के अंदर योम कफारा के ऊपर ये 16वें बाब के अंदर तालीम दी कि खता की कुर्बानी यानी गुनाह की कुर्बानी के लिए योम कफारा के ऊपर किस तरह हारून सरदार काहिन कौम का कफारा दे और उससे पहले वो अपना और अपने घराने का भी कफारा दे। तो वो साल में एक बार ये कुर्बानी गुजरान था, यानी कौम का कफारा साल में एक बार दिया जाता था। यानी हारून सरदार काहिन साल में एक बार मोस्ट होली प्लेस में कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर कफारा का खून वो छिड़कता था। और ये 2 बकरों के हवाला से तालीम कफारा की हमें मिलती है, जिसमें जो हारून सरदार काहिन के लिए था कि उसके ऊपर 2 चिट्ठियां डाले, यानी कुरा के जरिए से 2 बकरे जो लिए जाते हैं उनको चुना जाए कि 2 बकरे इनको टैबरनेकल के डोर के ऊपर लाके खड़ा किया जाता और इनके ऊपर कुरा डाला जाता। कौन सा बकरा जो है, कौन सा गोट जो है, उसका खून मोस्ट होली प्लेस में जाएगा और कौन सा गोट है जो स्केप गोट के ऊपर यानी अजाजील के हवाला से छोड़ा हुआ बकरा, उसके हवाला से वो बियाबान के अंदर छोड़ा जाएगा। तो इनके ऊपर कुरा दोनों के ऊपर डाला जाता, यानी चिट्ठियां हारून सरदार काहिन डालता और चुनाव करता
کہ کس بکرے کا خون آگے جانا ہے اور کس بکرے کو بیابان میں اسکیپ گوٹ کے طور پر یعنی عزازیل کے طور پر چھوڑ کے آنا ہے. تو یہ دونوں کے اوپر چٹھیاں یعنی کرا ڈالا جاتا اور کرا ڈالنے کے لیے ہائی پریسٹ کی جو بریسٹ پلیٹ ہوتی اس کے اندر ایک پاکٹ ہوتی جس میں اوریم اور تمیم ہوتے. اوریم اور تمیم میں سے کون سا جو کرا ہے پتھر ہے کس بکرے کے لیے ہے کہ اس کا خون جائے, یعنی دونوں بکروں کی سلیکشن بھی جو ہے کرا کے طور پر یعنی خدا ہی ان کو چنے اور یہ بے عیب بکرے چنے جاتے اور یہ قوم کی طرف سے ہائی پریسٹ ان دو بکروں کے اوپر چٹھیاں یعنی کرا ڈالتا, ان کی سلیکشن کرتا اور قوم کے لیے گزرانتا اور ایک بچڑا سوگتی قربانی کے طور پر یوم کفارہ کے اوپر یہ گزرانا جاتا. اور اس روز یوم کفارہ کے اوپر قوم کو یہ کہا گیا کہ وہ اپنی جانوں کو دکھ دے, یعنی دکھ دینا کا مطلب یعنی وہ فاسٹنگ میں ہو, روزہ کی حالت میں سردار کائن قوم کے لیے یہ سیکریفائس گزران تھا کیونکہ ان کی خطاؤں کا ان کے گناہوں کو دور کرنے کا یہ دن ہوتا اور وہ اپنی جانوں کو دکھ دیتے. کچھ کھاتے پیتے نہیں تھے, یعنی کسی قسم کی اور سیکریفائس اس روز نہیں لائی جا سکتی, نہ ہی وہ کھانا کھا سکتے تھے. اور یہ نہایت اہم دن ہوتا جو اسپیشل سبت بھی کاؤنٹ کیا جاتا اور اس میں وہ عبادت کرتے. اور پھر ہائی پریسٹ جو تھا یہ بلڈ جو سیکریفائس اٹونمنٹ سیکریفائس کا تھا یہ موسٹ ہولی پلیس میں چلا جاتا اور ہائی پریسٹ لے کر جاتا اور دوسرے بکرے کو عزازیل کے طور پر یعنی اسکیپ گوٹ کے طور پر بیابان میں چھوڑا جاتا تھا. تو یہ دونوں بکروں کی اہمیت ہمیں کفارہ کے اندر ملتی ہے جو یسوع مسیح نے اپنی جان صلیب پر قربان کر کے اپنا خون موسٹ ہولی پلیس یعنی ہیون کی اس خیمہ کے اندر بزرگ تر کامل خیمہ کے اندر اس موسٹ ہولی پلیس میں عہد کے صندوق کے اوپر یعنی آسمانی عہد کے صندوق کے اوپر اپنا خون انڈیلا, دنیا کا کفارہ دیا اور ہیمن کی تمام چیزوں کو بھی پاک کیا اپنے خون سے. اور دوسرا بکرا جو عزازیل کے طور پر یعنی اسکیپ گوٹ ہوتا اس کے اوپر ہائی پریسٹ اپنے ہاتھ رکھتا اور قوم کے گناہ ان کے اوپر شفٹ کر کے بیابان میں چھوڑاتا. تو یہ دونوں بکروں کے حوالہ سے اور عزازیل کے اوپر میں ابھی بات کروں گا, مگر یہاں پر پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہائی پریسٹ یوم کفارہ کے اوپر یہ سیکریفائس یعنی اٹونمنٹ سیکریفائس گزران تھا. اور اٹونمنٹ کا جو میننگ میں نے بتایا ہیبرو ورڈ کفار جس کا مطلب ٹو کور اور ایک مطلب جو اٹونمنٹ کے حوالہ سے آتا ہے تو ٹو کور کا مطلب ہوتا کہ ڈھانپنا اور اٹونمنٹ کا مطلب ہوتا وننس کے حوالہ سے یعنی ایک ہونا. اٹونمنٹ کے حوالہ سے یہ وننس کے حوالہ سے ہے یعنی خدا اور انسان کرائسٹ میڈیٹر کے طور پر میرا آپ سب کا ہاتھ خدا سے ملا دیا, ہمیں ایک کر دیا ریکونسلیشن کے حوالہ سے, ایک ہونا کے حوالہ سے. تو کفارہ میں دونوں ہی معنی ہے کیونکہ دنیا میں کوئی شخص بھی پاک نہیں ہو سکتا تھا, کوئی بھی اپنے گناہوں کا کفارہ نہیں دے سکتا تھا, کوئی بھی اپنے اعمالوں سے چاہے شریعت کے اندر جو یہودیوں کو دی گئی یا دنیا کے اندر کوئی بھی نیکیاں کر کے کوئی اپنے گناہوں کو خطاؤں کو دور نہیں کر سکتا. یہ گناہ انسان کے اپنے خون سے نہ ہی بکروں بیلوں کے خون سے وہ دور ہوتے ہیں بلکہ یہ پاک ہولی بلڈ سے دور ہوتے ہیں. اور وہ یسوع مسیح کا پاک خون کیونکہ وہی ایک واحد ہستی ہے جو دنیا کے اندر کمواری سے پیدا ہوا اور یہ کلمہ خدا کلام خدا خدا کا کلام جو اس کے اندر تھا وہ اس دنیا کے اندر آیا جس نے ساری کائنات کو تخلیق کیا. آخر میں اس نے جسم اختیار کیا, مریم سے بدن لے لیا تو گویا وہ پاک ہستی اس دنیا کے اندر آئی اور اس نے سنفل نیچر کا خاتمہ کیا جو آدم کے گناہ کی وجہ سے تھا. اور جب ہم یوم کفارہ کی بات کرتے ہیں تو اس میں اسرائیل کو جو شریعت دی گئی جو اسپیشلی یہودیوں کے لیے تھی کہ وہ یوم کفارہ کے اوپر کس طرح وہ اپنے گناہوں کی معافی حاصل کرتے ہیں اس کفارہ کے ان بکروں کے ذریعے سے جو موسٹ ہولی پلیس میں جن کا بلڈ جاتا ہے. تو مسیح میں ان تمام کے لیے یہ کفارہ دیا گیا, پر غیر قومیں جو اسرائیل سے تعلق نہیں رکھتی تھی ان کا بھی کفارہ دیا گیا ہے. اس لیے بائبل مقدس کے اندر ہمیں تعلیم ملتی ہے مکاشفہ کی کتاب کے اندر
کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا بنائے عالم سے ذبح کیا ہوا بڑا ہے. یعنی وہ صرف یہودیوں کے لیے کفارہ نہیں دیا, اس نے جہان کے لیے, یعنی وہ ازل سے ذبح کیا ہوا بڑا ہے. یعنی ازل سے خدا کی ذات میں جو کلام خدا تھا, خدا کا بیٹا, سن آف گاڈ, اس نے یہ ٹھان لیا, اس کے پروگرام میں تھا کہ وہ ساری دنیا کے لیے اپنی جان قربان کرے گا. اور جب واٹر بیپٹزم لیا اور آسمان سے یہ آواز آئی, یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں, ہولی اسپرٹ اس کے اوپر نازل ہوا. اور بائبل مقدس کے اندر جب جان بیپٹسٹ نے یہ دیکھا اور اپنے شاگردوں سے کہا, دیکھو خدا کا بڑا جو جہان کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے, تو جہان کے گناہ یعنی دنیا کا گناہ اٹھائے جانے میں یہودی بھی آتے ہیں, یعنی اسرائیلی اور غیر قومیں بھی آتی ہیں, تو جہان کے لیے قربانی دی گئی. اور اپوسٹل جان بھی یوحنا کی انجیل 3 باب 16 آیت میں کہتا ہے, خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. تو یہ ساری دنیا کے لیے اٹونمنٹ دیا گیا ہے. مگر یوم کفارہ کے اوپر اسرائیل کے لیے, یہودیوں کے لیے کفارہ دیا جاتا تھا, اور وہ اس شریعت کے مطابق 2 بکرے لے کر آتے جس کا میں نے ذکر کیا. یہ تو اسرائیل کے لیے شرع تھی, مگر اس میں تو غیر قوموں کا تعلق نہیں تھا. مگر غیر قوموں کے لیے جیسا میں نے بتایا, جب اسرائیل نے مسیح کو رد کر دیا, یسوع مسیح تو ساری دنیا کے لیے قربان ہوا ہے اور ازل سے ذبح کیا ہوا ہے, بنائے عالم سے ذبح کیا گیا ہے. اور اس کے لیے جو پروفیسی کی راہ سے اپوسٹل جان بیپٹسٹ نے یہ کہا, دیکھو خدا کا بڑا جہان کا گناہ اٹھا لیا جاتا ہے. تو یسوع مسیح کے اس اٹونمنٹ سیکریفائس کے اندر پوری دنیا کا کفارہ ہے, جبکہ یوم کفارہ کے اوپر صرف اسرائیل کے لیے شرع تھی. اس لیے بلیورز, ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا, دنیا کے مقدسوں, یسوع مسیح یوم کفارہ کے موقع کے اوپر مصلوب نہیں ہوا. یسوع مسیح عید فصح کے موقع کے اوپر اپنی جان قربان کرتا ہے. تو جب پاس اوور فیسٹیول کے اوپر جان قربان کی جاتی ہے تو اس میں ساری سیکریفائس بھی پوری ہوتی ہے, اور یوم کفارہ کی ساری شریعت کے مطابق یہودیوں کے لیے بھی کفارہ دیا گیا اور غیر قوموں کے لیے بھی, یعنی پوری جہان کے لیے. اس لیے یہ عید فصح کے اوپر یہ دن چنا گیا, اس کا مطلب تھا کہ جس طرح مصر کے اندر سے ابھی قوم کو شریعت نہیں ملی تو قوم کو وہاں چھڑایا گیا اور ان کو ملک کنعان کے اندر خدا لے کے آیا, پرومس لینڈ کے اندر. تو جب مصر سے رہائی دی اور ان کو فصح کا برا جو تھا ذبح کرنے کے لیے کہا گیا, اور اس کا خون چوکٹوں کے اوپر لگایا جاتا تھا, اور باقی جو برا تھا آگ پر بھون کر اس کو کھایا جاتا تھا, اور اس کی کوئی ہڈی نہیں توڑی جاتی تھی. اب جب صلیب کے اوپر یسوع مسیح قربان ہو رہا ہے تو اس کی بھی کوئی ہڈی نہیں توڑی گئی, حالانکہ اس کو بھالا بھی مارا گیا, اس کے ہاتھ پاؤں بھی چھیدے گئے, اس کو کوڑوں سے بھی مارا گیا. تو یہ فصح کا برا, اس کی کوئی ہڈی نہیں توڑی جاتی تھی. اور ساتھ ہی ساتھ یہ یوم کفارہ کی شریعت کے مطابق اس کا خون جو ہے یہ موسٹ ہولی پلیس میں ہیمن میں گیا ہے. جس طرح احبار کی کتاب 100ویں باب کے اندر جب ان گوٹ کا خون, بکرے کا خون جو موسٹ ہولی پلیس کے اندر جو زمینی خیمہ اجتماع تھا, ہارون سردار کا ان پردہ کے اندر اس خون کو لے کے جاتا ہے اس عہد کے صندوق کے اوپر. تو پردہ کے اوپر یعنی پردہ کے آگے تو 7 سال کفارہ کا خون یعنی خطا کی قربانی اور جرم کی قربانی کا جاتا تھا, مگر مسیح پردہ کے اندر گیا. جس طرح یوم کفارہ کے اوپر پردہ کے اندر سردار کاہن خون لے کے جاتا. اور بہت سے لوگ اسکول آف تھاٹ اپنے اندر رکھتے ہیں, جی جب ہائی پریسٹ موسٹ ہولی پلیس میں جاتا تھا تو وہاں پر اس کو ایک رسی باندھی جاتی تھی, اور اگر وہ مر جاتا تو اس کی بیلز بھی بند ہو جاتی تھی بجنا, اور اگر وہ مر جاتا تو اس کو پھر کھینچ لیتے تھے کہ کوئی اندر نہیں جا سکتا تھا. تو یہ غلط تعلیمات لوگوں نے جو پھیلائی ہوئی ہیں, بائبل میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. وہاں پر تو کوئی مر ہی نہیں سکتا تھا اگر وہ اپنا کفارہ دے کر جاتا ہے. اس لیے ہارون کو کہا گیا کہ وہ ایک بچڑا لے, پہلے اپنے گھرانے کا کفارہ دے, اپنے آپ کو پاک کرے, اسے معافی ملے گی, تب وہ آگے جا کر قوم کے لیے کفارہ دے گا. تو وہ پھر نہیں مر سکتا. تو اگر وہ بار بار جائے گا یہ سیکریفائس کا, اٹونمنٹ سیکریفائس کا بلڈ لے کر نہیں جائے گا, تو اس حالت میں یہ مارا جائے گا.
اور اگر وہ مارا بھی جائے تو دوسرا ہائی پریسٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو پاک کر کے ہی اندر جا سکتا ہے. تو یہ رسی سے کھینچنے والا کانسیپٹ نہیں ہے, اور نہ ہی چوگے کے نیچے جو بیلز ہیں وہ بجتی رہتی ہیں یا وہ خاموش ہو جاتی ہیں, بیلز بجنا بند ہو جاتی ہیں کہ اس سے پتہ چل جائے کہ ہائی پریسٹ مر گیا ہے. ایسی کوئی تعلیم نہیں ہے, بلکہ یوم کفارہ کے اوپر تو وہ کتان کا لباس پہنتا تھا, اس جبے کے اوپر گھنٹیاں نہیں لگی ہوتی تھی. یہ سفید رنگ کا کرتا اور سفید رنگ کا پجامہ اور سفید رنگ یعنی کتان کا ہی امامہ پہنتا تھا, اور سفید رنگ کا ہی کمر بند اس سے کس کر وہ اپنی کمر کو باندھتا. تو یہ وائٹ لباس کے اندر, کتانی لباس کے اندر تو اس کے اوپر بیلز نہیں بجتی تھی, بلکہ یہ کتانی لباس کے اندر داخل ہوتا جو پاکیزگی کی نشانی تھی, یعنی پاک ہو کر اس کو معافی ملے تو یہ کووننٹ باکس کے اندر پردہ کے اندر جاتا تھا, اور وہ بھی سال میں ایک بار. ان کے حوالہ سے موسیٰ کو کہے سے منع کر, یعنی اس کو کہہ کہ سال میں ایک بار ہی تو نے جانا ہے, اور اپنا کفارہ بھی پہلے دے کر اور پھر قوم کا کفارہ ان کا بلڈ لے کر اندر آئے گا. تو یہ ساری تعلیم جو 16ویں باب کے اندر ہمیں ملتی ہے, ہمیں بخوبی اس کا پتہ ہونا چاہیے. اور 17 باب احبار میں لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے, اور خون اس لیے لیا جا رہا ہے کیونکہ خون میں جان ہوتی ہے. خون جان رکھنے کے سبب سے ہی کفارہ دیتا ہے, یعنی خون کا مطلب ہے کہ ایک جان نے کفارہ دیا, ایک زندگی نے کفارہ دیا ہے. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بیلوں بکروں کا خون ان کی جان لی جاتی تھی, ان کا خون جاتا تھا, مگر یسوع مسیح نے ہماری خلاصی, ابدی خلاصی اپنا خون دے کر, جس میں اس کی جان ہے, اس میں اس کی زندگی ہے, اس نے اپنی زندگی, اپنا پریشس بلڈ ہمارے لیے بہایا ہے. اور جب احبار کی کتاب کے اندر فرسٹ سیمن بلیورز ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے ہارون سردار کاہن جب کتان کا لباس پہنے ہوئے وہ بلڈ لے کر موسٹ ہولی پلیس میں کووننٹ باکس کے اوپر جاتا ہے, تو اس خون کو مشرق کی طرف سرپوش کے اوپر 7 بار انگلی سے چھڑکے, پھر 7 بار عہد کے صندوق کے سامنے بھی چھڑکے, مگر اس سے پہلے وہ بخور جلائے. اور بخور 2 قسم کا ہوتا تھا, ایک بخور سونے کے مذبح پر جو جلایا جاتا تھا, مگر ایک بالکل باریک بخور جو تھا یہ کووننٹ باکس کے اندر ایک اود سوز پڑا ہوتا تھا. عبرانیوں 9ویں باب میں اس کا ذکر ہے, اور پھر خروج کی کتاب میں بھی اود سوز کا ذکر ہے. تو وہ اود سوز یعنی بخور دان یہ موسٹ ہولی پلیس کے اندر پڑا ہوتا تھا پردہ کے پاس, اور سردار کاہن اپنی مٹھیاں باریک بخور کے ساتھ, یہ نوٹ کر لے کہ باریک بخور کے ساتھ اپنی مٹھیوں کو بھر کر اس بخور دان کے اندر ڈالتا, اور پھر اس بخور کا دھواں اس کووننٹ باکس کے اوپر یعنی سرپوش کے اوپر جہاں پر کروبین تھے کووننٹ باکس کے اوپر, وہاں پر یہ ایک ابر بن جاتا. خدا ابر میں پہلے بھی ابر ہی کے اندر وہاں پر دکھائی دیتا, پر اب بخور کا ایک بادل وہاں پر بنتا, اور خدا وہاں اس ابر میں سے اس قربانی کو قبول کرتا تاکہ ہارون سردار کاہن مجھے دیکھ نہ لے, کیونکہ جو خدا کو دیکھے گا وہ مر جاتا ہے. اس لیے وہاں بخور کا بادل ایک بنتا تھا, اور پھر کووننٹ باکس کے اوپر وہ کفارہ کا خون پہلے مشرق کی طرف پھر کووننٹ باکس کے اوپر سامنے 7 بار چھڑکا جاتا تھا. تو یوں پہلے ہائی پریسٹ اپنا کفارہ دیتا, پھر قوم کے لیے کفارہ دیا جاتا. یہ کفارہ جو دیا جاتا اس کے اندر جب تک وہ کفارہ دیتا رہتا تو احبار کی کتاب 16ویں باب میں لکھا ہے کہ کوئی شخص بھی خیمہ اجتماع کے اندر اور نہ رہے, یعنی صرف ہائی پریسٹ اکیلا ہی وہ کووننٹ باکس کے اندر رہے اور کفارہ دیا جائے. اور یہ مکاشفہ کتنا خوبصورت میرے آپ کے لیے عیاں ہوتا ہے کہ یسوع مسیح واحد اکیلا شخص موسٹ ہولی پلیس کے اندر اپنا خون لے کر وہ چلا گیا. زمین کے اوپر ہائی پریسٹ سال میں ایک بار دوسرے کا خون یعنی بیلوں بکروں کا خون لے کر جاتے تھے, بچڑوں کا خون لے کر جاتے تھے, مگر یسوع مسیح اپنا قیمتی خون لے کر آسمانی مقاموں میں اکیلا خیمہ اجتماع میں ہارون سردار کاہن اکیلا ہی ہوتا, اور اس کے بیٹے اور باقی ساتھی جتنے بھی تھے یہ باہر خیمہ سے ہوتے. یعنی کفارہ کے لیے ہائی پریسٹ صرف کفارہ دے گا. یسوع مسیح ملک صدق کے طور پہ اس نے اپنا ہی خون لے کر
क्योंकि बाइबल में लिखा है जब कोई सरदार काहिन की कहानत की खिदमत पाता है तो उसके पास गुजराने को कुछ हो, तो जब यीशु मसीह जो यहूदा के कबीले से है पर मलकीसेदक के तौर पर हाई प्रीस्ट है, उसके पास भी कुछ गुजराने को, तो वो अपना ही खून, अपना ही ब्लड लेकर, प्रेशियस ब्लड, पाक खून लेकर वो मोस्ट होली प्लेस में आसमानी खैमाई के अंदर उस कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर अपना खून उंडेलता है। यानी अकेला उस जगह पर कोई और उसके साथ एंजल, कोई और चीज नहीं थी। जब ये अटॉनमेंट दिया जाता है तो यीशु मसीह के हवाला से खूबसूरत भेद रेवलेशन में मिलता है कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, यानी वो पाक हस्ती, मोस्ट होली यानी होली वन, खुदा का कदूस अपना खून लेकर हेमन के अंदर, मोस्ट होली प्लेस के अंदर, कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर वो खून उंडेला, यानी खुदा के रूबरू मेरा आपका कफारा दिया। और कफारा का मतलब है टू कवर, हमारी खताएं, हमारे गुनाह ढांपे गए। और कोवेनेंट बॉक्स जो जमीन पर होता था उसके अंदर तख्तियां पड़ी होती थी, और मोस्ट होली प्लेस में एक मर्तबान भी था जिसमें मन था और हारून का असा भी था। पर जब ये शरीयत की ये जो तख्तियां पड़ी होती थी, इसका मतलब था कि अगर ब्लड ऊपर आता है तो खुदा उनकी सजा को माफ कर देता है, ढांप लेता है खताओं को, और फिर तमाम खैमा इज्तिमा की चीजों जितनी भी थी उनको भी इस कफारा के खून से पाक किया जाता जो जमीन पर थी, और ये असली खैमा का नक्शा अक्स थे। तो जब हम इब्रानियों 9वें बाब के अंदर पढ़ते हैं तो लिखा जब बैलों बकरों का खून जमीन की चीजों को पाक करता, कौम को पाक करता, हाई प्रीस्ट खुद पाक होता, तो आसमानी असली चीजों को पाक करने के लिए खुदा का बेटा जो हकीकी, उसे अपना पाक खून हमारे लिए बहाया और आसमानी मकामों में उन चीजों को भी जो हेमन के अंदर है और मुझे आपको भी पाक किया, जिससे आज हम होली है, पाक है। और यही इब्रानियों 9वें बाब के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह आइंदा की अच्छी चीजों का हाई प्रीस्ट, सरदार काहिन बनकर, लिखा है बुजुर्ग तर यानी ग्रेटर, कामिल तर यानी परफेक्ट, जो टैबरनेकल है, कोवेनेंट बॉक्स है, वहां पर अपना खून लेकर गया और हमारी अबदी खलासी कराई, हमारा एटर्नल अटॉनमेंट दिया गया, हमारा कफारा दिया गया और खुदा से हमें मिलाया गया। और एटॉनमेंट का मतलब वननेस के हवाला से भी है, और कबर हमारे गुनाह भी ढांपे, हमारे गुनाह दूर भी ले गया अज़ाज़ील के हवाला से, और साथ ही साथ उसने हमारी सुलह भी बाप से करा दी। तो ये कफारा के अंदर गुनाह का ढांपा जाना और दूध फेंका जाना बहुत जरूरी है। और ये सारी ओल्ड टेस्टमेंट की तालीम के मुताबिक यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान कुर्बान करके तमाम कुर्बानियों को और खता यानी गुनाह की कुर्बानी का कफारा मेरे आपके लिए दिया, बल्कि सारी कौमों के लिए दिया, दुनिया के लिए दिया। और जो उस पर ईमान लाता है वो जिंदगी पा जाता है, और जो ईमान नहीं लाता उसके ऊपर सजा का हुक्म रहता है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा खुदा अपनों में आया मगर अपनों ने उसे कबूल ना किया, पर जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्श दिया। पर गैर कौमों ने कबूल कर लिया, और एक दिन इज़राइल भी वापस आएगा और यीशु मसीह को अपना सेवियर मानेगा, उस कफारे को समझ जाएंगे जो योम कफारा के मौका की शरीयत के मुताबिक यीशु मसीह ने अपना खून हेमन के अंदर उंडेला। तो बिलीवर्स, एक और भी एक स्कूल ऑफ थॉट लोगों के हां पाया जाता है कि कलवरी की पहाड़ी के नीचे अहद का संदूक जो था वो छिपा हुआ रखा गया था। जब नबूकदनेस्सर असीर करके ले गया तो वो ये समझते हैं कि जब यीशु मसीह कुर्बान हुआ तो वो ब्लड उस कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर गया। पहली बात कि हमें बाइबल में मिलता है कि जब यीशु ने जान कुर्बान की तो हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट गया, यानी वो सिस्टम जो था वो क्लोज हो गया। तो यीशु अपना खून हेवन के अंदर, उस मोस्ट होली प्लेस के अंदर, अहद के संदूक जो आसमानी है, हकीकी है, वहां लेकर गया। तो वो उस कलवरी के पहाड़ के नीचे नहीं था। अगर होता भी तो वो बैलों बकरों के खून वहां पर जाते हैं, और वो भी उस खैमा इज्तिमा के उस असूलों के मुताबिक कि जमीनी हाई प्रीस्ट उसके ऊपर खून उंडेलता था, पर असली खून आसमान के कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर यीशु का कीमती खून गया है। और यही पतरस कहता है हमारी खुलासी सोने चांदी से और बैलों बकरों के खून से नहीं हुई, बल्कि
बे ऐब यीशु के खून से हमारी अबदी खलासी हुई है। और यही इब्रानियों 9 बाब के अंदर पौलुस रसूल कहता है कि बैलों बकरों का खून हमें पाक नहीं कर सकता था, हमारी खताएं गुनाह दूर नहीं कर सकता था। और ज़बूर 40 का रेफरेंस देकर कि उसने मेरे लिए एक बदन तैयार किया, वो कुर्बानी से खुश ना था तो यीशु मसीह का बदन उसने तजस्सुम के अंदर आया और अपनी जान कुर्बान की, और पर्दा के अंदर, हेवन के अंदर उसने अपनी कुर्बानी का खून लेकर गया है अटॉनमेंट की। जमीन के पर्दा के एक तरफ साल भर कफारा का खून आगे छिड़का जाता था, पर साल में एक बार पर्दा के अंदर हारून हाई प्रीस्ट पर यीशु मसीह पर्दा के अंदर तक पहुंचा है, यानी पर्दा के सामने उसने खून नहीं उंडेला, उसने अपना खून हेवन के अंदर, मोस्ट होली प्लेस के अंदर, कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर जो आसमानी है उंडेला है, इसलिए वो पर्दा फट गया। और जब हम हैकल के पर्दे के फट जाने के ऊपर तालीम देते हैं तो ज्यादातर तालीम यही दी जाती है कि राह खुल गया, पर यह राह खुलना कभी मानी है, पर यहां पर मानी है कि पर्दा के सामने भी कफारा दिया जाता था। गोया अब कफारा की जरूरत नहीं है, यीशु मसीह का खून हेवन के अंदर, और उसने हमारी अबदी खलासी कराई है। और इस सारी जो अटॉनमेंट सैक्रिफाइस का जो क्राइस्ट ने दिया, एक ही मकसद, और इब्रानियों 9 बाब के अंदर लिखा है, ताकि हम जिंदा खुदा की इबादत पाकीज़गी के साथ करें। जब बैलों बकरों का खून उसके जरिए से कफारा दिया जाता तो वो माफी और पाकीज़गी के लिए ही दिया जाता, ताकि जिंदा खुदा की इबादत पाकीज़गी में की जाए। तो यहां पर यीशु का खून, बेऐब खून जो बहाया गया है, जिसने हमारा फिदिया दिया है, यानी रैंसम दिया है, हमारी प्राइस दी है, हमें मोल ले लिया है, हमारा इफ्जी ठहरा है। जैसा कि इजहाक की जगह मैंडा इफ्जी हुआ, मेरी आपकी जगह क्राइस्ट हमारा इफ्जी सब्स्टिट्यूट हुआ, हमारा इफ्जी भी हुआ, हमारा फिदिया देने वाला, हमारा रैंसम देने वाला, हमारी प्राइस अपने खून से दी, हमें मोल ले लिया, खरीद लिया, उम्मतों को खरीद लिया ताकि पाक करें, और एक ही मकसद, ताकि पाकीज़गी में जिंदा खुदा की इबादत करें। और जब जिंदा खुदा की इबादत का यहां पर मानी दे दिया गया है, तो आज कलीसियाएं, बिलीवर इबादत वही कर सकता है जो यीशु के खून के अंदर छिपा हुआ है, जिसने कफारा की अहमियत को जान लिया है कि यीशु मसीह में उसकी बाप से सुलह हो गई है, अटॉनमेंट, और टू कवर गुनाह ढांपे गए हैं, हमारी खताएं दूर अज़ाज़ील के हवाला से स्केप गोट के अंदर कि वो गुनाह उठा के ले गया है। तो कफारा की अहमियत, क्राइस्ट अटॉनमेंट सैक्रिफाइस, यानी यीशु मसीह कफारा की कुर्बानी, हाँ दुनिया में सिर्फ यीशु ही कुर्बान हुआ है, यीशु ही कफारा की कुर्बानी दे सकता है, क्योंकि बेऐब खून उसी का है। और सारी सिंफुल नेचर जो आदम से आ रही थी, इज़राइल को भी, गैर कौमों को, सबको भी अपने खून से पाक किया। जो उस पर ईमान लाते और उसके खून से पाक होते हैं, वही जिंदा खुदा की इबादत रास्तबाजी और पाकीज़गी के अंदर करते हैं। और यही लूका की इंजील में लिखा कि हमें रास्तबाजी और पाकीज़गी में उम्र भर खुदा के खौफ में रहकर उसकी इबादत करनी है। और आगे जब ये सवाल किया गया कि अब वो हमारे गुनाह महसूस नहीं करता, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। पर सेवन बिलीवर्स जो क्वेश्चन में पूछा गया, और जो रोमियो 4 बाब में ज़बूर का रेफरेंस देकर पौलुस बात करता है दाऊद के हवाला से, और दाऊद कहता है मुबारक है जिसकी खताएं, गुनाह, बदकारियां ढांपी गई। और ये दो बातें वहां पर जो दाऊद के हवाला से और सारी दुनिया के हवाले से पौलुस वो रेफरेंस देकर कहता है कि मुबारक है वो शख्स जिसके गुनाह अब खुदा महसूब नहीं करता। यानी गुनाहों का जब कफारा हो गया, खता की कुर्बानी, गुनाह की कुर्बानी का खून आसमान पर यीशु मसीह अपना ही खून लेकर गया। हाई प्रीस्ट अहबाज 16 बाब के मुताबिक पास्टर साइमन बिलीवर्स हाई प्रीस्ट बकरों का, गोट का खून या बछड़े का खून लेकर पहले तो अपना कफारा देता, फिर कौम का कफारा, और साल में एक बार जाता, और सारा साल पर्दा के सामने कफारा का खून उंडेला जाता, पर साल में एक बार योमे कफारा के ऊपर। तो ये मैंने वजाहत बयान कर दी कि यीशु मसीह ईद फसह के मौका पर सारी दुनिया को रिहाई देने के लिए वो मसलूब हो गया, और जो में कफारा की शरीयत के मुताबिक, तालीम के मुताबिक वो अपना ब्लड लेकर
हेवन के अंदर मोस्ट होली प्लेस में कोविनेंट बॉक्स के अंदर खुदा के रूबरू उसने खून को उंडेला, और जब कफारा हो गया उसने हमारी खताएं कवर कर दी, जिसका मतलब ही टू कवर है, और अटॉनमेंट जिसका मतलब होता है वननेस, एक होना। तो उसने हमारी सुलह करा दी है, हमारे गुनाह ढांपे गए हैं, और नबूत ये की गई। दाऊद ने कहा कि मुबारक है वो जिसकी खताएं ढांपी गई है। और अभी उस दौर में तो दाऊद के दौर के अंदर वो तो अपनी खता की कुर्बानी नहीं ला सकता था, तो उसने कत्ल करवाया, यानी उसके हाथों पर ब्लड था, तो वो खून के अंदर था, खूनी था, मगर उसने माफी मांगी और खुदा ने उसे माफ किया। तो वो अपनी माफी को यीशु मसीह की प्रेडिक्शन के अंदर देखता है, लिखता है मुबारक है वो जिसकी खताएं ढांपी गई। तो गोया वो कफारे की अहमियत को उस वक्त बयान कर रहा है कि अगर मैंने माफी मांगी है तो खुदा ने मेरी खताएं ढांप दी हैं, उसे माफ कर दिया है। तो खता की कुर्बानी का बरा तो नहीं लेके गया। तो कफारा में जब कह रहा है तो पौलुस उसका रेफरेंस देकर यह बताता है कि अब यीशु का खून हमारे गुनाहों को ढांपता है, टू कवर करता है और महसूब नहीं करता। यानी जो चीज ढांप दी जाती है वो खुदा उन्हें खत्म कर देता है। यानी पहली चीजें जाती रही, देखो अब नहीं होगी। पुराना आदम मसीह के साथ मसलूब हो गया, उसकी खताएं, उसकी गुनाह ढांपे गए, दूर ले गया, समंदर की तह में डाल दिए। और यसाया 53 बाब में लिखा है, जो क्रूसिफिक्शन के हवाला से नहायत अहम जो तालीम उसमें मिलती है, उसके चेहरे पे देखो कुछ उसमें जमाल ने कि हम उसके मुश्ताक हो, इंसानों में हकीर मदूद मदगमनाक रंज का आशना बना, उसके ऊपर सियासत की, हमारी खताओं के बायस कुचला गया, हमारे गुनाह उसके ऊपर डाल दिए गए, उसके ऊपर लाद दिए गए, और उसके मार खाने से हमने शिफा पाई। तो उसने हमारे लिए कोड़े खाए, हमारे लिए रोमी कोड़े भी खाए, यहूदी कोड़े भी खाए, और 1 कम 40 कोड़े तो उनको लगते थे जैसे पालूस को 5 बार 1 कम 40 कोड़े लगे, पर शरीयत के मुताबिक यीशु मसीह को 40 कोड़े ही लगे, क्योंकि जब फतवा दिया जाता था तो काजी 40 कोड़े मारता था, यीशु को 40 ही कोड़े मारे गए। इसाया 53 बाब के मुताबिक के वो उस पर फतवा लगाकर ले गए, तो काजी जब फतवा देता तो वो 40 कोड़े ही लगाता, पर जिसको एक कम कर दिया जाता तो उनकी नजर में वो कोई उनका बड़ा इज्जतदार शख्स होता। पर यीशु मसीह को क्रिमिनल समझते थे कि वो गुनाह उसने किया है, कुफर बोला है, तो उसको 40 कोड़े मारकर ले गए, और फिर पिलातुस की अदालत में ले गए, और हेरोदिस ने भी जरा की, पिलातुस ने भी, और उसकी खातर बराबा को छोड़ दिया और यीशु मसीह को मसलूब करने के लिए ले गए। तो हमें जब यह तालीम मिलती है कि यीशु मसीह 53 बाब के मुताबिक उसने हमारा कफारा दिया है, जब वो अपनी जान गुजराने का गुनाह की कुर्बानी के लिए, तो खता की कुर्बानी के लिए, जब उसने अपना खून हमारे लिए कफारा दिया है, तो हमारी खताएं ढांप दी गई। उन यहूदियों की, रोमियों को जिन्होंने कोड़े मारे, जिन्होंने मसलूब किया, तो गोया रिगाड़ियां उसकी कमर के ऊपर बना दी गई, जैसे हल चलाने वाला हल चलाता है, उसके मुंह पे थूका गया, उसके सर पे कांटों का ताज पहनाया गया, उसके हाथों में सरकंडा दिया गया। ज़बूर 22 में लिखा, वो मेरे हाथ पांव छेदते हैं, कुत्तों ने मुझे घेर रखा है, बसन के मेंढों ने मुझे घेरा है। तो गोया यीशु मसीह सलीब पर जब मसलूब होता है तो गोया अपनी जान सलीब पर कुर्बान करता है। लिखा, मैं पानी की तरह बह गया, वाटर सैक्रिफाइस के तौर पर उसने ये तपावन भी मेरे आप के लिए चढ़ाया। उसे सलीबी मौत गवारा की, जब भाला उसकी पसली में मारा गया तो उसमें से खून पानी बह निकला। और जकरिया की किताब के अंदर लिखा है, उस रोज दाऊद के घराने से एक सोता फूट निकलेगा, यानी नापाकी और गुनाह को धोने के लिए दाऊद के घराने से एक सोता फूट निकलेगा। यानी उसने इज़राइल को नजात दी, शिफा दी, और गैर कौमों के लिए भी यीशु मसीह। और जॉन बैप्टिस्ट यही कहता है, देखो खुदा का बड़ा जो जहां के गुनाह उठा लिए जाता है, हमारी खताएं ढांप दी गई। अब जो प्रोफेसी की राह से पौलुस कहता है, मुबारक है वो शख्स जिसके गुनाह खुदा महसूब नहीं करता। और अब वो शख्स मुबारक है, चाहे वो इज़राइल का है, चाहे गैर कौमों का है, जिसने यीशु मसीह में अपना कफारा मान लिया। उसके गुनाह खताएं जो आदम से भी थी, उसकी जाति भी थी, वो ढांप दी गई हैं। यानी यीशु ने हमें नए सिरे से
पैदा कर दिया है, अपने जान कुर्बान करके हमें मोल ले लिया है। और जब ईमान लाते हैं तो होली स्पिरिट हमें ईमान लाने का फजल बख्शता है और हम नए सिरे से पैदा हो जाते हैं और गुनाहों की माफी हासिल करते हैं और कलीसिया में रिफाकत करते हैं, ताकि कलाम से गुसल पाकर रोज बरोज मसीह के कद तक पहुंचे और रास्तबाजी और पाकीज़गी की हालत में जिंदा खुदा की इबादत करें। तो गोया ये बड़ी खुशखबरी है कि दाऊद के गुनाह भी माफ हुए, उसकी खताएं भी ढांपी गई और वो भी खुदा ने ज़िबा हुआ भरा जो अजल से था। इसलिए दाऊद के साथ डेविडिक कॉवेनेंट बांधा गया कि उसकी नस्ल से उसके तख्त के ऊपर बैठने वाले की कभी ना होगी। तो दाऊद की जैसे खताएं माफ हुई तो वो नबूत की राह से कहता है, लिहाजा हर वो शख्स मुबारक है तो यीशु मसीह पर ईमान लाने वाले, यानी कफारा पर ईमान लाने वाले ब्लेसेड लोग हैं, मुबारक लोग हैं, जिंदा लोग हैं, जिंदा खुदा की इबादत करने के लिए अब्दी खलासी उनकी हुई है, उनका कफारा हो चुका है। इसलिए हम कलीसिया में रिफाकत करते गीत गाते हैं कि मेरा फिदिया हो गया, मेरा इफ्जी यीशु मसीह ठहरा है और उससे मुझे माफ कर दिया। वो लोग जिंदा खुदा की इबादत करते हैं। इसलिए कलीसियाओं के अंदर नीम गर्म हालत वाले लोग या गुनहगार लोग इबादत इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि वो माफी में नहीं होते, उन्होंने यीशु मसीह के कफारे को नहीं लिया होता। और जो यीशु मसीह के खून को पामाल करता है, यीशु मसीह भी उनकी अदालत करेगा और उनको जहन्नम में डालेगा। इसलिए यीशु के खून को लिए हुए हमें हमेशा पाक हालत में उसकी इबादत करते रहना है और मुबारक कहलाना है कि जिंदगी में बरकत होगी, क्योंकि वो मुबारक है, उनकी खताएं ढांपती गई हैं और उनके गुनाह महसूब नहीं करता। इसलिए हमें पाक ही रहना है। इसके बावजूद गलती होती है तो वो अपना पांव यानी अपनी गलती का इकरार करके अपने आप को पाक ही रखे और जिंदा खुदा की इबादत करे। और यीशु मसीह आने वाला है ताकि अब्दियत में उसके साथ दाखिल हो सके। जो गुनाह के उठाए जाने के हवाला से अज़ाज़ील के अंदर जो दूसरा बकरा है उसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल किया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जानिब बढ़ेंगे। फर्स्ट साइमन बिलीवर्स, तो जब यीशु मसीह के अंदर ये कुर्बानी पूरी हुई और मुझे आपको और हेवन की चीजों को पाक किया है, तो ये तो एक गोट के अंदर, एक बकरे के अंदर जो कफारे का खून जाता, पर एक बकरा जिसके ऊपर चिट्ठी डाली जाती अज़ाज़ील के तौर पर, तो गोया इसका जो अज़ाज़ील के तौर पर गुजरानी जाती, तो अज़ाज़ील का मतलब होता स्केप गोट यानी छोड़ा हुआ बकरा। और छोड़ा हुआ बकरा का मतलब ये होता था कि ये बियाबान के अंदर वीराने में छोड़ाएंगे। और बियाबान में छोड़ाने का मकसद ये होता कि हारून अपने हाथ उसके ऊपर रखता और कौम की खताएं उसके ऊपर डालकर लाद कर कोई शख्स उसको बियाबान में छोड़ आता, जो ये मानी बनते कि वो सारी इज़राइल के गुनाह लेकर दूर चला गया है। तो ये ज़बूर 103 के अंदर ये लिखा कि जिस तरह मशरक मगरब से दूर है, इसी तरह यीशु मसीह ने हमारी खताएं, हमारे गुनाह ले गया, दूर फेंक दिया। खुदा ने हमारी खताएं उसके ऊपर डाल दी, यानी अज़ाज़ील के तौर पर, स्केपगोट के तौर के ऊपर यीशु मसीह हमारे गुनाह लेकर चला गया और इस सलीब के ऊपर यानी स्केपगोट की हालत में और सलीब के ऊपर जो उसने खून बहाया, वो कफारा का खून, उसने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की। और खून तो हेवन के अंदर लेके गया, पर जान उसकी सलीब के ऊपर सजा के तौर पर कुर्बान हुई। तो जो दो बकरों की चिट्ठियों का मामला है कि खून, एक का खून कोवेनेंट बॉक्स के ऊपर जाता है और एक बकरा अज़ाज़ील के तौर पर यानी छोड़ा हुआ बकरा उसके ऊपर गुनाह लादे जाते और वो गुनाह लेके चला जाता। और एक जो गलत थॉट बाज ये भी लेते हैं अज़ाज़ील के हवाला से कि स्पिरिट ऑफ सैटन, यानी अज़ाज़ील का मानी जो दुनिया की डिक्शनरी के अंदर लोग लेते हैं वो शैतान के तौर पर, कि बियाबान में अज़ाज़ील यानी सैटन के लिए तो अज़ाज़ील के तौर पर वो बकरा छोड़ दिया जाता। मगर इसका मानी जो अज़ाज़ील का हमें मिलता है स्केप गोट, तो स्केप गोट के हवाला से कहीं स्पिरिट ऑफ डीमंस नहीं है। मगर चूंकि हमारे पास ये तालीम पाई जाती है कि जब किसी के ऊपर गुनाह लाद दिए जाते हैं या गुनाह जिसके ऊपर होता है, इब्लीस उसको हर तरह की अजियत देता है। तो हम ये कह सकते हैं कि यीशु मसीह अज़ाज़ील के तौर पर, स्केपगोट के तौर पर, जैसा कि ज़बूर 22 में लिखा है कि ए खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, तो ये नविश्ता जो यीशु मसीह ने सलीब पर कहा,
تو یہ تو کفارہ کی اہمیت میں ہے جس کا ابلیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ابلیس عزازیل کے طور پر اسکیپ گوٹ کے طور پر یہ اس کے لیے یہ قربانی نہیں کہ وہ بیابان کے اندر اس کے لیے قربان ہوا. یہ تو کفارہ کے معنی کے اندر ہے کہ گناہ لاد دیے گئے. پر ہم یہ جانتے ہیں کہ جس کے اوپر گناہ ہوگا اس کے اوپر ابلیس جیسے کرائسٹ کو گتسمنی باغ میں ابھی تو ذمہ داری لی ہے تو مار دینا چاہتا تھا. تو جب ذمہ داری لے لی گئی, ہماری خطائیں ڈال دی گئی, تو بیابان کے اندر ہیل کی جو سزا ابلیس نے پانی ہے تو وہ اس بکرے کے جو عزازیل کے طور پر بکرا گناہ اٹھا کے لے جا رہا ہے, تو وہ اس میں جو ہماری خطائیں اٹھائی گئی ہیں تو وہ کس قدر جو ہیل کی سزا وہ نظر آئے گی. تو ابلیس اس کو نوچے گا, اس کے ساتھ جو ظلم اس بکرے کے ساتھ بیابان کے اندر ہو رہا ہے تو یہ عزازیل کے لیے یعنی شیطان کے لیے قربانی نہیں, اس سینس میں کہ عزازیل کے طور پر وہ خطائیں اٹھا کے لے گیا. پر عزازیل کا معنی جو لوگ بیان شیطان کے طور پر کرتے ہیں یہ معنی نہیں, پر شیطان اس کے ساتھ وہ کسی قسم کا سخت ترین اذیت والا رویہ اختیار کر سکتا ہے. جیسے ایوب کے حوالہ سے خدا نے کہا شیطان کو کہ اس کی جان کو ہاتھ نہ لگانا, کیونکہ وہ کلیم کر رہا تھا شیطان کہ یہ گھرانا گناہ کرتا ہے. تو جس کے اوپر گناہ ہوگا وہ بیماریوں کے اندر, وہ 1 ٹائم 7 ٹائم بدروہوں کے اندر, لشکروں کے اندر, کال وبا, یہ سزائیں ججمنٹ اس کے اوپر آتی ہیں. تو جب یہ اسکیپ گوٹ کے اوپر بکرا کی مثال دی گئی ہے تو عزازیل کے طور پر اسکیپ گوٹ کے طور پر, تو گویا شیطان عزازیل نہیں, یا یہ عزازیل اسکیپ گوٹ ہے یعنی چھوڑا ہوا. خدا نے اپنے بیٹے کو چھوڑ دیا تاکہ وہ سزائیں جو میرے اوپر آپ کے اوپر تھی ہیل کی, یسوع مسیح اسکیپ گوٹ کے طور پر چھوڑے ہوئے بکرے کے طور پر کرے. تو گویا ابلیس جو ہے عزازیل اسکیپ گوٹ کو اس نے ہر طرح کی اذیت دی, اور صلیب کے اوپر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رومی یہودی ہر ایک اس کا تمسخر اڑاتے تھے اور پانی کی جگہ ادرائن اور ہر طرح کا تانا, ہر طرح کی لان تان آوازیں اس کے اوپر کستے تھے. اس طرح یسوع مسیح کی صلیبی موت کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارا بدن جو ہے صلیب کے اوپر کیلوں کے ساتھ جو جڑا ہوا ہے. تو یسوع مسیح نے ہمارا کفارہ اپنا خون آسمانی خیمہ اجتماع یعنی کووننٹ باکس کے اوپر ڈالا, اور صلیب کے اوپر ہماری دردیں, ہماری پیاسیں, ہماری ہیل کی سزا عزازیل اسکیپ گوٹ کے طور پر برداشت کی. کفارہ کے لیے ہوتا اور خدا کے لیے کفارہ دیا, یعنی ہماری خطائیں دور لے گیا. اس لیے زبور 22 کا ریفرنس صلیب کے اوپر یسوع جب اپنی جان قربان کر رہا تھا تو اس نے کہا اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو یہ اسکیپ گوٹ کی بات کر رہا ہے, یعنی اپنا خون لے کر ہیمن میں گیا ہے, پر اسکیپ گوٹ کے طور پر جس طرح ایک گوٹ بیابان کے اندر عزازیل کے طور پر جاتا تو گویا وہ بیابان کے اندر مارا مارا پھرتا تھا. اور آپ دیکھیے کہ بیابان کے اندر جہاں پر ایک بوند پانی بھی نہیں ہوتا اور وہ گوٹ بغیر پانی کے پیاسا وہاں پر مارا گیا. وہاں پر آپ دیکھیں کہ کس طرح جب وہ مرا ہوگا کس طرح ولچر پرندے اس کے اوپر جھپٹتے ہوں گے, اور کس طرح اس بیابان ویرانے کے اندر گناہ لیے ہوئے وہ گرتا اٹھتا, اس نے گناہ اٹھائے. اور یہ بیابان کی حالت یہ ہیل کو شو کر رہی ہے, یعنی جس طرح وہ جو گوٹ تھا عزازیل کے طور پر وہ بیابانوں کے اندر مارا مارا پھرا خطائیں لے کر, یہ کراس کے اوپر ہمیں منظر ہیل کا بیابان کا نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح ہمارے لیے کچلا گیا, ہماری خطائیں دور پھینک دی, وہ ہمارے لیے چھوڑا گیا ہے. یعنی جب چھوڑا ہوا ہے تو یہ اسکیپ گوٹ کے طور پر وہ بیابان کی جو عزازیل کی حالت ہے کراس کے اوپر یسوع مسیح نے جب کہا اے خدا نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, تو اگلی بات کی میں پیاسا ہوں. جس طرح وہ گوٹ پیاسا مارا جاتا بیابانوں کے اندر, اسی طرح جس کے اوپر گناہ تھے وہ سزا ہیل کے اندر اس کو ایک بوند پانی وہاں ملنے کا نہیں ہے, کیونکہ لازر امیر آدمی کی کہانی میں یہی ہے کہ جو عذاب کے اندر امیر آدمی تھا وہ یہی کہتا تھا کہ ابراہم یہ ایک قطرہ پانی کا آ کر میری زبان پہ لگائے اور تر کرے. تو ہیل کے اندر جو پیاس کی شدت ہے یہ بیابانوں کے اندر عزازیل جو گوٹ اسکیپ گوٹ کے طور پر
چھوڑا جاتا, وہ پیاس اس کو پتا تھی, کیسے وہ ٹکرے مارتا وہاں پر مر جاتا, تو یہ سزا گناہ اٹھا کے لے جاتا, پر خون کے اندر گناہ ڈھانپے جاتے. یسوع کا خون بے عیب پاک تھا, وہ ہیون کے اندر گیا, پر یسوع مسیح کا بدن صلیب کے اوپر ہینگ کیا گیا, کہ جس طرح کفارے کہ جانور کا بدن باہر جلایا جاتا ہے شہر سے باہر, کیمپ سے باہر, تو یروشلم سے باہر یسوع مسیح نے یہ دکھ اٹھایا ہے. گویا جس طرح بدن جلایا جاتا تھا, جس طرح اسکیپ گوڈ کے طور پر ایک بکرا باہر گناہ اٹھا کے لے جاتا تھا, یہ سزائیں, گناہ, خطائیں, یہ صلیب کے اوپر یہ حل کا منظر ہمیں ملتا ہے, بیابان کا وہ بھیانک منظر ہمیں ملتا ہے, کہ یسوع مسیح کی حالت جو اذیت ناک شدت یہاں پر ہمیں ملتی ہے. اور پھر انہوں نے اسے اندرائن دیا, سرکہ دیا. اس کی بھی پروفیسی ہمیں زبور 69 میں ملتی ہے, کہ انہوں نے اسے پینے کو اندرائن دیا. تو گویا وہ تو پیاسا تھا, وہ تو عزازیل کے طور پر, اسکیپ گوڈ کے طور پر, وہ بیابانوں کی سزا, اہل کی سزا, وہ میری آپ کی جو تھی وہ اٹھا رہا ہے, مگر انہوں نے سرکہ دیا, اندرائن دی. اس کا بھی یہی معنی تھا کہ اندرائن اس کو دیا جاتا تھا تو جو اسیری کے اندر چلے جاتے تھے, یعنی ان کو پانی ناپ ناپ کر دیا جاتا. تو اندرائن سزا کو ظاہر کر رہا ہے, پر کرائسٹ جو پیاس کا بیان کر رہا ہے, یہ عزازیل گوڈ جو گناہ کو اٹھا کے لے جاتی ہے. تو کرائسٹ نے بدن کے اندر گناہ اٹھا کر ہیل کی سزا میری آپ کی جھیلی, اپنا خون, پاک خون لے کر وہ ہیون کے اندر چلا گیا, اور روح اس کی پاک تھی جو ہینڈ اوور کر دی خدا کے ہاتھوں میں. تو یوں ہمیں کفارہ کے اندر خون کا جو مسیح کا پریشس بلڈ ہے اس میں کفارہ دیا جاتا ہے, اور گناہ کو دور لے گیا عزازیل کے طور پر صلیب کے اوپر. سزا ہیل کی پوری برداشت یسوع مسیح نے کی ہے. تو گویا ہمارا کفارہ, ہماری سزا بھی ہوئی, ہمارے گناہ بھی ہم سے دور ہوئے, ہمیں مسیح میں مصلوب کر دیا گیا اور ہمیں ڈھانپ دیا گیا اپنے خون سے. اور پھر یہ بتانا چاہوں گا کہ پالوس رسول یہ بتاتا ہے کہ جب یسوع مسیح نے جان قربان کی تو آؤ اس کی ذلت کو لیے ہوئے ہم بھی شہر سے باہر اس کے پاس جائیں. اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. فرسٹ سیمن بلیورز جو بات سوال میں پوچھی گئی کہ یسوع مسیح خیمہ کے باہر جلایا گیا تو کلیسیا کے لیے کیا سبق ہے, اور پالوس رسول کلیسیا کو جو اہم سبق دیتا ہے عبرانیوں 9 باب کے اندر بھی اور عبرانیوں 13 باب کے اندر بھی. اور پاسٹر سائمن بلیورز ہمیں اس کے اوپر فوکس کرتے رہنا ہے کہ کس طریقے سے پالوس یہ بات سمجھاتا ہے کہ یسوع مسیح خیمہ کے باہر, یروشلم سے باہر, دروازے کے باہر اس نے ہماری خاطر دکھ اٹھایا. تو یہ گناہ کی قربانی کے طور پر وہ باہر شہر سے اس کا بدن, تو جب وہ باہر اس کا بدن مصلوب کیا گیا ہے کلوری کی پہاڑی کے اوپر, یسوع مسیح مصلوب ہوا ہے, اپنی جان قربان کر رہا ہے, تو ہم اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر اس نے یہ سارے دکھ اٹھائے اور 6 گھنٹے مسلسل صلیب کے اوپر لٹکا رہا اور پھر اپنی جان صلیب پر قربان کر دی. اور دنیا کی تاریکی, دنیا کا اندھیرا اس نے اپنے اوپر لیا اور مجھے آپ کو مخلص دی, ہمارے گناہ ڈھانپ دیے گئے. تو پالوس رسول جو لیسن دیتا ہے کہ آؤ بس اس کی ذلت کو اپنے اوپر لیے ہم شہر سے باہر اس کے پاس چلے. تو یہ بہت ڈیپ ریویلیشن ہے کہ یسوع مسیح ہماری خطاؤں کے واسطے غائل ہوا. اور یوحنا کی انجیل 3 باب میں یسوع مسیح جو نیکودیمس کو کہتا ہے جب ابن آدم اونچے پہ چڑھایا جائے گا تو بہتوں کو اپنی طرف کھینچ لے گا. تو نیکودیمس نے یہ بات مسیح سے سنی تھی, اور صلیب کے اوپر یسوع مسیح جب قربان ہو رہا تھا تو نیکودیمس وہاں تھا. اس نے مسیح مصلوب کو دیکھا کہ وہ اونچے پہ چڑھایا گیا ہے, اور یہی وجہ تھی کہ جب اونچے پہ چڑھایا گیا ہے تو ہماری خطاؤں کے بدلے, ہمارے گناہ, ہماری بیماریاں, ہماری سنفل نیچر اس کے اوپر ڈال دی گئی, اور اپنی جان جب وہ قربان کر رہا ہے, ہماری خطائیں اس نے لے لی ہیں, ہماری لان تان, ہمارے تانے اس کے اوپر پڑے ہیں. تو گویا جب ہماری ذلت اس نے اوپر اٹھائی ہے تو یہ ہماری ذلت اٹھائی ہے. وہ پاک ہستی تھی, وہ پاک ذات ڈیوینٹی رکھتا ہوا ہیومینٹی میں اس دنیا میں آیا, کماری سے پیدا ہوا, پاک خدا کا بیٹا, کلام خدا, پر ہماری خطائیں, ہمارا گناہ, ہماری بیماری, ہماری لعن طعن, ہماری ذلت. تو لکھا ہے
کہ جو اس کو مارا گیا کچلا گیا تو میرے آپ کے لیے ہم اس کی ذلت کو یعنی وہ جو میرے آپ کے لیے اس کو ذلت اٹھانی پڑی تو لکھا ہے ہم بھی اس کے ساتھ باہر چلے یعنی یہ اقرار کریں کہ مسیح جب مصلوب ہوا ہے تو ہم اس کے ساتھ مصلوب ہو گئے ہیں یعنی ہم اپنی ذلتوں سمیت اپنے گناہوں سمیت اپنی آپ کو مسیح میں دیکھیں کہ ہم یسوع مسیح میں ہینگ کر دیے گئے ہیں اور پالوس کو اس مکاشفہ کی سمجھ آتی ہے کہ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا اب میں نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے یعنی شہر یعنی دنیا کے اندر اب ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے یہاں کوئی قائم رہنے والا شہر نہیں ہے اور ہم آسمانی شہر کے انتظار میں ہیں اور وہاں پر ہم فوکس کریں ابراہم کی طرح اور یسوع مسیح نے کہا میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہے اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں تاکہ آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں تو پاسٹر سائمن جو نوم باپ کے اندر عبرانیوں میں پالوس بات کرتا ہے کہ بیل و بکروں کا خون ہمیں پاک نہیں کر سکتا تھا اور وہ بیل و بکروں کا خون جو عارضی طور پر اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ان کو ظاہری پاکیزگی ملتی اور عبادت کرتے تو یسوع کا خون ہمیں مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا تو اس کے خون سے ہم پاک ہو گئے ہیں راست باز ہو گئے ہیں تاکہ زندہ خدا کی لیونگ گاڈ کے ہم ورشپ کریں عبادت کریں تو یہ عبادت جو زندہ خدا کی ہے تھرو کرائسٹ یعنی اس کے خون کو اپنے اوپر لیے ہم خون میں چھپے پاک ہوتے ہوئے گناہوں کا اقرار کر کے جب ہم پاک ہوئے ہیں اس کی ذلت میں اپنی ذلت کو دیکھیں یہ ہماری ہی لان تان تھی جو صلیب پر لے گیا اب ہم دنیا کے نہیں ہے اس لیے شہر سے باہر اس کے پاس چلے یعنی یہ ٹھان لے کہ یہ دنیا ہماری نہیں ہے یہ شہر ہمارا نہیں ہے یہ ملک دنیا ہماری نہیں ہے ہم پردیسی ہیں جلا وطن ہیں اور یسوع مسیح کے اندر ہماری ذلتیں لعنتیں گناہ خطائیں بیماریاں دور ہو چکی ہیں اور ہم آسمانی ہیں ہم خدا کے لیے پالد فرزند ہیں اور اس زمین پر چراغوں کی طرح دکھائی دیں اور کلیسیاؤں کے اندر رفاقت کریں نیم گرم حالت کو ایماندار چھوڑ دے اور پاکیزگی کی حالت میں خدا کی ورشپ کرے یسوع مسیح جلد آنے والا ہے اور اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی وہ مر گیا دفن ہوا مردوں میں سے جی اٹھا اس کی قبر خالی ہے اور آنے والا ہے کلیسیا کو لینے کے لیے تاکہ اس کے ساتھ 1000 سال بادشاہی کرے پھر ابد تک اس کے ساتھ رہے تو یسوع مسیح کا مصلوب ہونا یسوع مسیح کا کفارہ دنیا میں کوئی جانور بیل بڑا بکرا یا انسان کی نیکیاں اپنے اعمال اس کو پاکیزہ نہیں کر سکتے تھے اور غلطیوں کے خاتمے یہی پالوس کہتا ہے ہماری راست بازی شریعت کے اعمال سے نہیں ہے ورنہ اگر شریعت کے اعمال سے ہوتی تو مسیح کا مرنا اب سے ہوتا تو گویا جو آج لوگ شریعت کو فضل کے ساتھ ملا کر چلتے ہیں تو گویا وہ اعمال سے راست باز پاک ٹھہرنا چاہتے ہیں تو اگر اعمال سے ٹھہرتے ہیں تو مسیح کا مرنا اب سے ہے پر مسیح کے مرنے سے ہم ایمان کی حالت سے یسوع مسیح کے خون کو لیے ہوئے پاک ہوتے ہیں اور اس کی عبادت کرتے ہیں لہذا یہ بات ہمارے سامنے واضح ہو کہ ہم پاکیزگی کی حالت میں زندہ خدا کی عبادت کریں اور یہ اس کے خون سے اس کے کفارہ کے بلڈ سے اور اس نے ہماری خطائیں دور پھینک دی ہیں ہمارے لیے وہ کچلا گیا گائل کیا گیا تاکہ ہمیں زندگی دے برابا جو رومیوں نے چھوڑ دیا اس ڈاکو کو یسوع مسیح کو لے لیا یسوع مسیح اسی لیے خدا کی مرضی سے ہمارے لیے وہ مصلوب ہوا تاکہ ہمیں خدا سے ملائے تو گویا اسکیپ گوڈ کے اندر وہ چھوڑا گیا تاکہ خدا سے ہماری ملاقات کرائے ریکانسلیشن کرائے اٹونمنٹ کرائے ہم ایک ہو جائے پار کا مطلب ہیبرو میں جس کا مطلب قبر اس نے ہمارے گناہ ڈھانپ دیے پاسٹر سائمن میں آپ ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا دنیا کے مقدسوں ہم مبارک ہیں کہ ہماری خطائیں ڈھانپ دی گئی ہیں دور پھینک دی گئی ہیں اور ہمارے گناہ خدا محسوب نہیں کرتا اور ہمیں زندہ خدا کی عبادت پاکیزگی کے ساتھ کرتے رہنا ہے اس لیے کلیسیوں میں جمع ہونے سے باز نہ آئیں اور پاکیزگی اور راست بازی میں عمر بھر بے خوف اس کی عبادت کرتے رہنا ہے اور گناہ کو کبھی زندگی میں آنے نہیں دینا بہت بڑا کفارہ یسوع مسیح نے میرے آپ کے لیے دیا ہے اور ابدی خلاصی کرائی ہے یہ ایٹرنل اٹونمنٹ ہے یعنی کرائسٹ ہمارا اٹونمنٹ سیکریفائز ہے جس میں ساری قربانیاں اور ہماری خطائیں آدم کا سن دور ہوا ہے دیکھو خدا کا برا جو جہان کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے اور ایمان لانے والے
पाक हालत में खुदा की इबादत करते रहे। पौलुस कहता है जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया, वो बाकी चीजें हमें क्यों ना बख्शेगा। सब चीजें हमारी हैं और हमें हमेशा खुदा का शुक्र करते रहना है और कभी भी मायूस नहीं होना। दुनिया के हालात कैसे भी क्यों ना हो, खुदा अपने लोगों के साथ है, जिसने जान कुर्बान की है, इस दुनिया में पाक रूह भेजा है, हमें टीच करता है, संभालता है, हमारी फिक्र करता है, केयर करता है और हमें उसकी इबादत करते रहना, यानी पाकीज़गी के साथ जिंदा खुदा की इबादत करनी है। जो कफारा में हमें ये पाकीज़गी मिली है और इसको हमने कायम रखना है और सदा हमेशा इस दुनिया में उसकी इबादत करते रहना है। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया आपके साथ मिलकर क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन को, तालीम को समझता हुआ, डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट एटॉनमेंट सैक्रिफाइस को जानता हुआ, मसीह कफारा की कुर्बानी, रिजॉइसिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि क्राइस्ट अटॉनमेंट सैक्रिफाइस के हवाले से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन न्यू सीरीज को दे रहे हैं जो कि डिवाइन विजडम के हवाले से, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आएं और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है जिसमें हिजकिय्याल की किताब के हवाले से टीचिंग दी जा रही है। इसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियों से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुम्मा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू और गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।